अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TCN ब्रॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शाबिन दफरजीन। नाज़रीन, पाकिस्तान भर में नशे की वबा तेज़ी से फैल रही है और ये सिर्फ एक समाजी मसला नहीं बल्कि कौमी बहरान की शक्ल इख्तियार कर चुका है। हर शहर, हर कॉलोनी और हर गली कूचे में ये नासूर अपनी लपेट में ले रहा है। हमारी नौजवान नस्ल को यूनिवर्सिटियों से गलियों तक हर जगह इसकी मौजूदगी का एहसास होता है और ये वक्त का तकाजा है कि हम मिलकर इसका रास्ता रोकें। पाकिस्तान में तकरीबन 6.5 मिलियन अफराद मंशियात इस्तेमाल करते हैं और इनमें से 2 मिलियन शदीद तौर पर आदी हैं। ये वो आदाद और शुमार हैं जो सिर्फ मुनासिब जायजा लेने पर सामने आते हैं। हकीकत में ये तादाद कहीं ज्यादा हो सकती है। नौजवानों में ये एक बहुत बड़ा बहरान बन चुका है। इनमें से तकरीबन 60% अफराद की उम्र 15 से 35 साल की गुंजाइश में है, यानी कि उरूज उम्र है, उम्मीदों का दौर है, मगर इस नशे ने उन्हें झुलसा दिया है। यूनिवर्सिटियों में दाखिल होते ही तलबा की जिंदगियां बदल सी जाती हैं। जहां तालीमी माहौल और मुस्तकबिल के ख्वाब होते हैं, वहीं मंशियात का सौदा और गली गली रसाई, ऑनलाइन खरीदारी, दोस्तों का दबाव, ये सब इन बहरान को मजीद संगीन बना देते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक जामियात में 40% तलबा ने कम अज कम एक मरतबा किसी न किसी मंशियात का इस्तेमाल किया है और इसमें इजाफा होता जा रहा है। अच्छा, ये बुरान किसी एक नशे तक महदूद नहीं। सबसे आम नशा चरस है, फिर आती है हेरोइन, इसके बाद इनसे दादे इस्तिराब वाली अद्वियात हैं जैसे अप्लाजोलाम, जेप्साइटम वगैरह। नौजवान जहनी दबाव, सोशल प्रेशर, तालीम का बोझ और बेरोजगारी जैसे शिद्दत पसंद वजूहात से गुजर रहे हैं। कभी कभी न्यू साइकोटिक्स वो गोलियां हैं जिनका असर आर्जी होता है मगर नशा शिद्दत से बढ़ता है, वो भी इस्तेमाल होती हैं। इन गोलियों का या तो यूनिवर्सिटी में खुद ही सारिफ तलब करता है या ये आसानी से सुन ली जाती हैं पुरसुकून या ज्यादा तवानाई के नाम पर। नाज़रीन, मौजू ये है कि अमूमन नौजवानों का दाखिला इस बहरान में 18 साल के करीब होता है। ये वो उम्र है जब इंसान खुद को ताकतवर महसूस करता है, अपनी शिनाख्त बनाता है, मगर ये नशा इस शिनाख्त को तबाह करता है। एक स्कूल सर्वे के मुताबिक हर 5 में से एक तालिब इल्म ने कम अज कम एक बार नशा आजमाया है। ये आदाद शुमार हमारे तालीमी इदारों की हकीकत को बयान करते हैं। 2024 में एक बड़ी कार्रवाई में कानून नाफिज करने वाली एजेंसी ने पूरे मुल्क में 1,13,058 टन मंशियात जब्त की। ये मंशियात अफगानिस्तान से सरहदी रास्तों से लाई जा रही थी, जिसमें चर्स, हीरोइन और न्यू साइकोटिक्स शामिल थी। एक गाड़ी से 9.5 मिलियन एप्लाजोरम गोलियां जब्त की गईं और ये साबित किया गया कि यह ऑपरेशन दहशतगर्द तंजीमों की माली मुआवनत के लिए था। ये सिर्फ कार्रवाइयों का नतीजा है। हमें वहां तक पहुंचने से पहले की महरक़ात को समझना और रोकना जरूरी है। ये कारोबार दहशतगर्द तंजीमों का बुनियादी जरिया बन चुका है। सरहदी इलाके, बिलखसूस बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और वफाक के जेर इंतजाम कबायली इलाकों में ये रास्ते दहशतगर्दों के इस्तेमाल में आ चुके हैं। इसके अलावा ये समाजी जवाबदेही का भी मसला है। जो इंसान नशा करते हैं वो कभी कभी वालिदैन, असातिज़ा या अपनी ही कम्युनिटी से बर्दाश्त नहीं करते और तन्हा में कैद हो जाते हैं। नशे के इस्तेमाल के तिबी असरात इंतहाई संगीन है। ज़हनी सेहत की सूरत हाल खराब होती है, साइकोसिस, डिप्रेशन, खुदकुशी के रुझान बढ़ते हैं, तालीम और तरबियत पर असर होता है, नौजवान जहनी तौर पर पसमानदा हो जाते हैं, नफ्सियाती तबीयत से जदोजहद भी करते हैं, जिस्मानी तौर पर दिल की बीमारियों, फेफड़ों की खराबियां, ग़िज़ाई किल्लत, तौलीदी असरात, हादसात और हत्ता के मौत के खतरात बढ़ जाते हैं। एक खास मसला है HIV और HCV के बढ़ते हुए केसेस, खास तौर पर उन नौजवानों में जो इंजेक्शन के जरिए नशा करते हैं। इंजेक्शन के जरिए की गई खुराक से, सफाई और हिफ्ज़ान सेहत की कमी से यह खतरा मजीद बढ़ जाता है। पंजाब और कराची जैसे बड़े शहरों में साइंसी आदात बताते हैं कि 5 लाख से ज्यादा अफराद IV ड्रग्स इस्तेमाल करते हैं और इस सिलसिले में HIV का खतरा बहुत तेजी से बढ़ रहा है। खानदानी और मुआशरे की सतह पर हालात यूं हैं कि सबसे पहले घर टूटता है जब कोई नौजवान आदी बनता है, तो घर का अमन बर्बाद हो जाता है, वालिदैन अफसरदा होते हैं, दीगर बच्चे मुतासर होते हैं, खानदानी माली हालत मुतासर होती है। मुआशरती तौर पर भी ये नौजवान अलग थलग हो जाते हैं। नशा करने वाला फर्द नजरअंदाज या मनफी रद्द-ए-अमल का शिकार होता है और बदनामी की वजह से इलाज से कतराता है। लोग इस मर्ज के मसले को हद तक नहीं समझते बल्कि कमी का फैसला समझते हैं। अब बात आती है कानूनी और हुकूमती इक़दामात की। NF ने 2014 से 2024 के दरमियान 3,415 अवामी शऊरी सेशंस में हिस्सा लिया। हजारों अफराद गिरफ्तार हुए, मंशियात तल्फ की गई और तालीमी इदारों में मुहिमात चलाई गई।
افسران کو تربیت دی گئی جس میں ڈرون ٹیکنالوجی، ڈیجیٹل فورینسک، نیوز سائیکوٹکس سے نمٹنے کی صلاحیت شامل تھی۔ سرحدوں پر ڈرونز، اے آئی سے چلنے والے کیمرے نصب کیے گئے، مگر آج بھی یہ اقدامات ناکافی ہیں۔ علاج مراکز کی صورتحال مایوس کن ہے۔ پاکستان میں تقریباً 2000 بیڈز موجود ہیں جن سے لگ بھگ 30,000 افراد علاج حاصل کر سکتے ہیں، مگر یہ تعداد ان عادی افراد کے مقابلے میں 2.5 ملین کے برابر بھی نہیں ہے۔ بہت سے ریہیب سینٹرز غیر قانونی، غیر محفوظ ہیں۔ وہاں قابلیت کا فقدان اور معیاری علاج کا نہ ہونا ایک بڑا خطرہ ہے۔ مزید یہ کہ ہسپتالوں میں جگہ کی کمی اور ڈاکٹروں کی کمی نے علاج کو غیر قابل رسائی بنا دیا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ اسٹگما کی وجہ سے لوگ اپنی حالت کا ذکر بھی نہیں کرتے۔ والدین شرمندہ ہوتے ہیں، نوجوان ڈرتے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ بیشتر افراد علاج کے بجائے چھپ جاتے ہیں اور صورتحال بگڑ جاتی ہے۔ یہاں ضروری ہے کہ ہم نظام کو مضبوط بنائیں اور اسباب پر توجہ دیں، اور یہاں پر چند اقدامات بہت ضروری ہیں جن کو ہمیں زیادہ اہمیت دینی چاہیے۔ مثال کے طور پر ریہیبلیٹیشن کی توسیع، یعنی علاقے کی سطح پر جامعات، کالجز اور ہسپتالوں میں متعدد ریہیبلیٹیشن سینٹرز، پروفیشنل ٹیمز، ماہرین نفسیات، کمیونٹی کارکن موجود ہوں۔ دوسرا یہ کہ تعلیمی اداروں میں شعور ہونا چاہیے، یعنی کہ والدین، اساتذہ، طلباء کو نشے کے خطرات، بچاؤ اور امداد کی معلومات دیں، متواتر ورکشاپس اور سیمینارز کا بھی انعقاد کریں۔ تیسرا، ہمارے پاس ضروری ہے سماجی مدد، یعنی کہ کمیونٹی لیڈرز، مذہبی رہنما، مقامی ادارے، این جی اوز ایک پلیٹ فارم پر آئیں اور نشے کو الوداع مہم چلائیں۔ چوتھا ہے ہمارے پاس نفسیاتی علاج، یعنی کہ جن لوگوں میں ڈپریشن، ذہنی دباؤ شامل ہو، وہ صرف دوائیں نہیں بلکہ گہرے نفسیاتی علاج، کونسلنگ، گروپ سپورٹ تک رسائی حاصل کریں۔ پانچواں ہمارے پاس ہے ضابطہ اور نگرانی، یعنی کہ نجی ریہیب مراکز کا اندراج، مینڈیٹڈ کوالٹی کنٹرول، سرکاری سطح سے فائنینسنگ تاکہ کوئی غیر محفوظ یا غیر مہارت والا مرکز نہ چل سکے۔ چھٹا ہمارے پاس آتا ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی صلاحیت، یعنی کہ افسران کو مزید تربیت، جدید ٹیکنالوجی تک رسائی اور دہشت گردوں اور اسمگلرز کے خلاف کارروائی کی صلاحیت میں اضافہ۔ ساتواں ہے پبلک اویئرنیس، یعنی کہ ذرائع ابلاغ، سوشل میڈیا، ڈرامے، اشتہارات، ہر وسعت پر نشے کے خطرات کا شعور پھیلانا چاہیے جو نشے کو قبول کرنا مشکل کر دے۔ آٹھواں ہمارے پاس آتا ہے تاریخی، سماجی اور معاشی زاویے، انہیں دیہی علاقوں میں نوجوانوں کو روزگار کے مواقع، تعلیم کے مواقع فراہم کیے جائیں تاکہ وہ منشیات کی طرف متوجہ نہ ہو۔ ناظرین، یہ اقدامات اگر اجتماعی عزم کے ساتھ اختیار کیے جائیں تو نتائج ممکن ہیں۔ ریجنریٹڈ نوجوان، مستحکم گر، خود اعتماد معاشرہ، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ اس وبا کو روکا جائے اور نئی نسل کو مستقبل کی طرف واپس لایا جائے۔ ناظرین، آخر میں یہ کہ یہ وقت مایوسی کا نہیں بلکہ تبدیلی کا وقت ہے۔ نوجوان پاکستان کا مستقبل کا ستون ہے اور ہمیں انہیں مضبوط بنانا ہوگا۔ ہر خاندان، ہر اسکول، ہر کالج اور ہر ادارے کو اس مشن کا حصہ بننا ہوگا۔ صرف حکومتی اقدامات کافی نہیں بلکہ کمیونٹی کی شراکت، ہر فرد کی جرأت اور ہر دل کا عزم ضروری ہے۔ اس بحران سے قوم ہی نکل سکتی ہے اور ہمیں مل کر اسے شکست دینی ہے۔ تو ناظرین، آئیے عہد کریں کہ نوجوانوں کو نشے سے بچائیں، ان کو واپس لائیں، انہیں ایک روشن، پاکیزہ اور نالائق منشیات سے آزاد مستقبل دیں۔ اگر آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آیا ہو ناظرین تو اس کو ضرور لائک اور شیئر کیجیے، اور آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہو تو نیچے ہمارے ساتھ کامنٹ میں شیئر کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز، نیوز دیٹ میٹرز۔